इंतहाई अफसोसनाक खबर शामिल करें। आपको बताएं कि टोबा टेक्सिंग में दिलखराश हादसा। रिजाना समंदरी रोड पर बस और रिक्शे में तसादुम 6 अफराद जान बहक हो गए। अफसोसनाक हादसे में 3 खातीन समेत 6 अफराद जान की बाजी हार गए। हादसे में पोलियो वर्कर्स लुबना अमजद और हुमैरा सरदार जान बहक हुई, जबकि अनवारा बीबी महकमा सेहत में लेडी हेल्थ वर्कर थी। तीनों जान बहक खातीन ड्यूटी करके वापस घर जा रही थी। रेस्क्यू के मुताबिक मरने वालों में मोहम्मद तलहा, बिलाल शफीक और हनीफ भी शामिल है, जबकि सीसीटीवी फुटेज सिटी 41 ने हासिल कर ली है। सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि रिक्शा अपने आगे वाले रिक्शे को गलत तरीके से ओवरटेक कर रहा है, सामने से आने वाली बस से टकरा जाता है। हादसे के नतीजे में 6 अफराद जान बहक हो गए हैं। अपडेट करें आपको टोबा टेक्सिंग से, जहां इंतहाई दिलखराश हादसा। रिजाना समंदरी रोड पर बस और रिक्शे में तसादुम 6 अफराद जान बहक हो गए। अफसोसनाक हादसे में 3 खातीन समेत 6 अफराद जान की बाजी हार गए हैं। हादसे में पोलियो वर्कर लुबना अमजद और हुमैरा सरदार जान बहक हुई, जबकि अनवारा बीबी महकमा सेहत में लेडी हेल्थ वर्कर थी। तीनों जान बहक खातीन ड्यूटी करके घर वापस जा रही थी। रेस्क्यू के मुताबिक मरने वालों में मोहम्मद तलहा, बिलाल शफीक और हनीफ भी शामिल हैं, जबकि सीसीटीवी फुटेज सिटी 41 सामने ले आया है। सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि रिक्शा अपने आगे वाले रिक्शे को गलत तरीके से ओवरटेक कर रहा था, सामने से आने वाली बस से टकरा गया। हादसे के नतीजे में 6 अफराद जान बहक हो गए हैं। सिटी 41 के ब्यूरो चीफ टोबा टेक्सिंग मुबशिर हसन नकवी इस वक्त RHC टोबा से हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे मजीद जानते हैं। जी मुबशिर, आगाह कीजिएगा, अस्पताल में जेर इलाज जख्मियों की हालत अब कैसी है? रजाना समुद्री रोड पर अब बस जो समुद्री से रजाना की तरफ आ रही थी कि रास्ते में मोटरसाइकिल रिक्शे से टक्कर हुई, जिसके नतीजे में 6 अफराद जान बहक हुए। 3 इसमें मर्द हैं, 3 खवातीन हैं, 3 अफराद जो है वो जख्मी हैं। तमाम इस हवाले से जो रेस्क्यू 1122 के जराए हैं या पुलिस जराए कहते हैं कि 6 अफराद जो है वो मौका पर ही जान बहक हो गए। इसकी सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ गई है। सीसीटीवी फुटेज में आप देख सकते हैं कि किस तरह 2 मोटरसाइकिल रिक्शे आपस में रेस लगा रहे हैं। ओवरटेकिंग के दौरान सामने से आने वाली बस से मोटरसाइकिल रिक्शे की टक्कर हुई और उसके नतीजे में 3 खवातीन समेत 6 अफराद जान बहक हुए और 3 अफराद जख्मी हुए। इसमें एक अफसोसनाक पहलू ये है कि जान बहक होने वाली खवातीन जो है, अब में से 2 खवातीन पोलियो वर्कर्स थी और एक महकमा सेहत में लेडी हेल्थ वर्कर्स थी। उनका नाम अनवारा बीबी बताया गया है, जबकि 2 खवातीन जो पोलियो वर्कर थी वो उनमें से दोनों की भी जो मौके पर ही डेथ हुई। इन दोनों खवातीन की बात की जाए तो इसमें हुमैरा और लुबना बीबी हैं, ये दोनों ही सगी बहनें हैं और पोलियो ड्यूटी करके वापस अपने घर जा रही थी कि रास्ते में इस अफसोसनाक हादसे का शिकार हुई और मौत के मुंह में चली गई। जबकि अनवारा बीबी जो है वो लेडी हेल्थ वर्कर्स थी। 3 अफराद भी जान बहक हुए, जिसमें बिलाल रिक्शा ड्राइवर भी शामिल है, 2 सवारियां इसमें शामिल है। मजमूई तौर पर 6 अफराद गफलत की नजर हो गए, क्योंकि इस सीसीटीवी फुटेज में देख सकते हैं किस तरह मोटरसाइकिल सवार मोटरसाइकिल रिक्शे आपस में रेस लगा रहे हैं। सीसीटीवी फुटेज सामने आई है। बताएं कि फैसलाबाद डिवीजन में कंस्ट्रक्शन साइट्स पर जानी नुकसान की रोकथाम का अज़्म। महकमा CNW ने सेफ्टी SOPs पर अमल दरामद रिपोर्ट तलब कर ली। तमाम चीफ इंजीनियर्स, एसएस, बिल्डिंग्स और हाईवे सेफ्टी को कल SOPs रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत दी गई है। मजीद तफसीलात जानते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। कंस्ट्रक्शन साइट पर इंसानी जानों के ज़िया को बचाने के हवाले से महकमा CNW की जानब से पंजाब भर के SCs और एक्सचेंज को मरासले भिजवा दी गई हैं। चीफ इंजीनियर पंजाब बिल्डिंग जोन्स, हाईवे जोन्स तमाम कंस्ट्रक्शन साइट पर SOPs फॉलो करेंगे। इसके साथ साथ वार्निंग नोट्स जो हैं वो भी लगाए जाएंगे, साइन बोर्ड्स भी लगाए जाएंगे। इसके साथ साथ मुतल्लिका जो साइट्स हैं कंस्ट्रक्शन की, वहाँ को कवर करने के हवाले से लाएअमल तय किया जाएगा। तमाम तो जो लेबर्स हैं वो सेफ्टी SOPs पर अमल दरामद करेंगे। तमाम तो जो रिपोर्ट है SOPs की वो कल सेक्रेटरी CNW ऑफिस को अरसाल की जाएगी। इसी ज़मन में सेक्रेटरी CNW की जानब से पंजाब भर के SCs और इसके साथ साथ चीफ इंजीनियर बिल्डिंग जोन्स, हाईवे जोन्स को मरासले भिजवा दी गई हैं और मैन होल्स को कवर करने के हवाले से, हिफाजती स्लीप्स को कवर करने के हवाले से रोड्स और बिल्डिंग जोन्स में तमाम तो जो सेफ्टी SOPs हैं उन पर फॉलो करने के हवाले से जो रिपोर्ट तय की गई हैं और इक़दाम किए गए हैं। कल तमाम पर जो रिपोर्ट पंजाब भर के जितने भी चीफ इंजीनियर्स हैं, ऐसी बिल्डिंग्स हैं और CNW ऑफिस को अरसाल करेंगे। बहुत शुक्रिया इमरान आपका। डिवीजनल इंतजामिया शाहरात पर ट्रैफिक हादसात की रोकथाम के लिए मुतहरिक। कमिश्नर फैसलाबाद राजा जहांगीर अनवर की जेर सदारत इजलास, डिप्टी कमिश्नर नदीम नासिर और CPO बिलाल उमर के इजलास में शिरकत। गन्ने की ओवरलोड ट्रैक्टर ट्रॉलियों पर रिफ्लेक्टर नस्ब कराने की हदायत। वजन के घुंडों पर बगैर रिफ्लेक्टर नस्ब गुनाह लेकर अपने वाली ट्रालियों के
ڈرائیورز کو بھاری جرمانے کیے جائیں گے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو کہ ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر اور سی پی او بلال عمر کے اجلاس میں شرکت گنے کی اوور لوڈ ٹریکٹر ٹرالیوں پر ریفلیکٹر نصب کرانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وزن کے کنڈوں پر بغیر ریفلیکٹر نصب گنا لے کر آنے والی ٹریکٹر ٹرالیوں کے ڈرائیورز کو بھاری جرمانے کیے جائیں گے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو کہ ڈویژنل انتظامیہ شاہراہات پر ٹریفک حادثات کی روک تھام کے لیے متحرک۔ کمشنر فیصل آباد راجہ جگیر انور کی زیر صدارت اجلاس، ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر اور سی پی او بلال عمر کے اجلاس میں شرکت۔ چنیوٹ ضلع انتظامیہ کا بڑا اقدام، آتش زدگی کی صورت میں فوری ریسپانس کے لیے اندرونی شہر سمیت 10 مقامات پر فائر ہائیڈرنٹس لگنا شروع ہو گئے۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا تھا فائر ہائیڈرنٹس کی تنصیب سے اندرون بازاروں میں فوری ریسکیو آپریشن کی سہولت میسر ہوگی۔ ضلع انتظامیہ چنیوٹ کی جانب سے فائر ہائیڈرنٹس شوری پیپلی چوک جتھوتان، مندر روڈ، ریل روڈ چوک، منڈی بابا لال میں لگائے جا رہے ہیں۔ صرافہ مارکیٹ، شہید چوک، ریلوے اسٹیشن، سرگودا روڈ، شادی ملنگ میں ہائیڈرنٹس کی تنصیب کا کام جاری ہے۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے فائر ہائیڈرنٹس کی تنصیب سے ریسکیو کو اندرون بازاروں میں فوری ریسکیو آپریشن کی سہولت میسر ہوگی۔ اندرون شہر کے علاقوں میں فائر بریگیڈز کا پہنچنا دشوار تھا۔ شہریوں نے انتظامیہ کے اس اقدام کو سراہا۔ یہ جو حکومت کا اقدام ہے ہائیڈرنس پمپ جو جگہ جگہ لگائے ہوئے ہیں کہ خدا نہ خاصا کہیں پہ بھی کوئی آگ شارٹ سرکٹ ہو تو اس پہ فوری کور کیا جائے، تو اس سے یہ بہت اچھا اقدام ہے گورنمنٹ کا۔ ہمیں اس چیز کو اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ یہ مزید اس کے لیے گلی محلوں میں بھی، تاکہ کوئی اندرون جو ہے ہماری جگہ بازار وہاں پہ بھی یہ پمپ لگنے چاہیے تاکہ وہاں پہ بھی کوئی خدا نہ خاصا ایسا کوئی حادثہ ہو تو فوری کوریج ہو۔ فائر ہائیڈرنٹس کے علاوہ مختلف مقامات پر سب مرسیبل پمپ بھی لگائے جا رہے ہیں تاکہ پانی کی فوری رسائی ہر جگہ میسر ہو۔ کیمرہ مین اورنگزیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ۔ حکومت پنجاب کے ماڈل ڈی ایچ کیو کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال جنگ میں بچوں کی نرسری میں بیبی وارمرز کی شدید کمی۔ بیبی وارمرز کی کمی سے ایک وارمر میں 2 سے 3 بچے زیر علاج۔ والدین کا کہنا تھا حکومت پنجاب آبادی کے تناسب سے مزید سہولیات فراہم کرے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے دعوے اپنی جگہ، مگر ہسپتالوں میں سہولیات کا فقدان جوں کا توں۔ 30 لاکھ سے زائد آبادی والے ضلع کے سب سے بڑے ہسپتال میں بیبی وارمرز کا شدید فقدان ہے۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال کی نرسری میں صرف 28 بیبی وارمرز موجود ہیں، جبکہ روزانہ کی بنیاد پر 60 سے زائد نومولود بچوں کو علاج معالجے کی غرض سے نرسری میں داخل کیا جاتا ہے۔ ایک بیبی وارمر میں ایک ہی وقت میں 3 سے 4 بچے زیر علاج ہوتے ہیں، جس سے بچوں میں انفیکشن کے پھیلنے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ ہمارے یہ ڈی ایچ کو ہاسپٹل جنگ میں یہ بیبی واربل کی تعداد بہت کم ہے۔ میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے چیف منسٹر صاحب سی اے پنجاب مریم نواز صاحب سے کہ ہمارے یہ اور ڈی ایچ کو ہاسپٹل جنگ میں جو بچوں کی یہ واربل کی تعداد اس میں کم ہے، اس کو مزید سہولیات سے فراہم کیا جائے تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس چیز سے آسانی ہو۔ بچوں کے والدین بھی بچوں کی صحت کو لے کر پریشانی کا شکار ہیں۔ ان کا کہنا ہے حکومت پنجاب ڈسٹرکٹ ہسپتال میں آبادی کے تناسب سے مزید سہولیات فراہم کرے۔ ایک ادھر لے کے آیا ہوں، اسے بیبی وارمر میں رکھا ہوا ہے، وہ ایک بیبی وارمر میں میکسیمم 3 بچے انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے بہت مشکلات ہے۔ برائے مہربانی بیبی وارمر جو ہے وہ دیے جائیں اور جس سے مشکلات آسان ہو سکے۔ شہریوں کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے صورتحال پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کیمرہ مین عظیم احمد کے ساتھ وسیم عزیز، سٹی 41 جنگ۔ آپ کو بتائیں کہ وہیکلز کے پرکشش نمبرز کے شوقین افراد کے لیے اچھی خبر۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن رواں مہینے کاروں کی 5، موٹر سائیکلوں کی 5 اور کمرشل وہیکلز کی نئی سیریل جاری کرے گا۔ وہیکلز مالکان نئی سیریلز میں اپنے من پسند نمبر بذریعہ ای آکشن خرید سکیں گے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو وہیکلز کے پرکشش نمبرز کے شوقین افراد کے لیے اچھی خبر ہے۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن رواں مہینے کاروں کی 5، موٹر سائیکلوں کی 5 اور کمرشل وہیکلز کی نئی سیریل جاری کرے گا۔ وہیکلز مالکان نئی سیریلز میں اپنے من پسند نمبر بذریعہ ای آکشن خرید سکیں گے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو کہ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن رواں مہینے کاروں کے 5، موٹر سائیکلوں کے 5 کمرشل وہیکلز کی نئی سیریل جاری کرے گا۔ وہیکلز مالکان نئی سیریل سے اپنے من پسند نمبر بذریعہ ای آکشن خرید سکیں گے۔ اب آپ کو بتائیں کہ ٹوبا ٹیکسنگ میں بیوٹیفیکیشن اور ریویمپنگ کے منصوبوں پر کام جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر عمر عباس میلا کا سٹی پارک اور جنرل بس اسٹینڈ کا دورہ۔ سٹی پارک میں جاری کاموں کا جائزہ لیا۔ سٹی پارک میں تمام کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی گئی۔ جنرل بس اسٹینڈ پر جاری کاموں کا بھی معائنہ کیا۔ ویٹنگ ایریا میں تمباکو نوشی کی ممانعت اور صحت مند ماحول یقینی بنانے کی ہدایت۔ مسافروں کے لیے سہولیات بہتر بنانے اور کام جلد مکمل کرنے کا حکم دیا گیا۔ عوامی مقامات پر صفائی، نظم و ضبط اور صحت مند ماحول یقینی بنانے پر زور دیا گیا۔ محکمہ خوراک چنیوٹ میں رد و بدل۔ ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر چنیوٹ حمزہ نور کا جنگ تبادلہ کر دیا گیا۔ محمد فیصل شریف ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر چنیوٹ تعینات۔ محمد فیصل شریف نے چارج سنبھال کر
फराइज की अदायगी शुरू कर दी। मजीद तफसीलात जानते हैं बाबर मुनीर से। जी बाबर, बताइएगा। महकमा खुराक पंजाब में ये तबादले जो किए गए हैं, डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर चिन्नौट हमदा नूर को झंग भेज दिया गया है और यहाँ पर मोहम्मद फैसल शरीफ को डिस्ट्रिक्ट फूड कंट्रोलर चिन्नौट तैनात किया है। मोहम्मद फैसल बशीर ने अपने अहदे का चार्ज संभाल कर फराइज की भी अदायगी शुरू कर दी है। उन्होंने चार्ज संभालते ही जो असिस्टेंट फूड कंट्रोलर, फूड इंस्पेक्टर और दीगर जो अमला है, उस जो अफसरान है, उनके साथ मीटिंग की है और मार्केट में आटे की सूरत हाल पर ब्रीफिंग जो ली है। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना है कि कोशिश की जाएगी तैनाती के दौरान जो आटे के मसाइल हैं वो पैदा ना हो। तो उनका सिलसिला में कहना है कि आज ही फ्लोर मिल जो मालकान है उनके साथ भी जो है वो मीटिंग की जाएगी ताकि जो आटे की सप्लाई चेन है वो मुतासर ना हो। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना है कि लोगों को सस्ते आटे की फराहमी के लिए महकमा जो भी मुमकिन इक़दाम कर सका है वो करेगा और उन्होंने अपने फ़राइज़ अदायगी जो है वो शुरू कर दी है। जी, बहुत शुक्रिया बाबर आपका। औरंगजेब खान नूर यूनिवर्सिटी सिंडिकेट के मेंबर मुंतखब। औरंगजेब नूर माहिर तालीम मुला खान हैदरी के साहबजादे हैं। तालीमी हलकों की जानिब से तैनाती पर मुबारकबाद दी गई। अपडेट करें आपको जंग से, जहां औरंगजेब खान नूर यूनिवर्सिटी सिंडिकेट के मेंबर मुंतखब हो गए हैं। औरंगजेब नूर माहिर तालीम मुला खान हैदरी के साहबजादे हैं। तालीमी हलकों की जानिब से तैनाती पर मुबारकबाद दी गई। अपडेट करें आपको औरंगजेब खान नूर यूनिवर्सिटी सिंडिकेट के मेंबर मुंतखब हो गए। औरंगजेब नौल माहिर तालीम मुला खान हैदरी के साहबजादे हैं। तालीमी हलकों की जानिब से तैनाती पर मुबारकबाद दी गई। आपको बताएं कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से तवील वीकेंड का ऐलान। फैसलाबाद के शहरियों का मिला जुला रद्द अमल। कोई तवील वीकेंड के ऐलान पर खुशी से निहाल तो किसी का यौम कश्मीर को लॉन्ग वीकेंड में शामिल किए जाने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। अपडेट करें आपको वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की जानिब से तवील वीकेंड का ऐलान। फैसलाबाद के शहरियों का मिला जुला रद्द अमल। कोई तवील वीकेंड के ऐलान पर खुशी से निहाल तो किसी का यौम कश्मीर को लॉन्ग वीकेंड में शामिल किए जाने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। शहरी क्या कहते हैं आपको भी सुनवाते हैं। ये मरियम नवाज साहिबा का बहुत ही अच्छा इकदाम आता है। देखा जाए ना, जैसे स्ट्रेसफुल इन्वायरमेंट है, गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ पे बहुत प्रेशर होता है, उन्हें नॉर्मल डेज में इतनी छुट्टियां नहीं आती, तो इससे एंजॉय करना चाहिए। बाकी जो रही कश्मीर यकजहती की बात, उसको एज आ ये मतलब खुशी के तौर पे नहीं हमें देखना चाहिए। वैसे मेरा तो यही मानना है कि हमें कश्मीरियों के साथ उनके जो दुख में शामिल होना चाहिए, ना कि ये खुशियाँ वगैरह मनानी चाहिए। ठीक है, भाई ने जैसे कहा स्ट्रेसफुल माहौल है, बात तो सही है, लेकिन हमें दूसरी साइड पे उनको भी देखना चाहिए। शायद ये तलीमी इदारे को होनी तो नहीं चाहिए वैसे, इसकी वजह से आगे बहुत छुट्टियाँ हो जाती हैं। ठीक है, दूसरी मरतबा ये है कि हमारे तो वैसे भी तलीम नहीं है, ये कुछ गौर व फिक्र करना चाहिए बाजी मरियम को। बताएं कि जंग में अल खिदमत फाउंडेशन की जानिब से चैरिटी डिनर का एहतमाम किया गया। यतीम बच्चों की कफालत समेत बनो काबिल मुहिम के लिए मुखय्यर हजरात से मुआवनत की अपील। डायरेक्टर फैमिली सपोर्ट प्रोग्राम एंड ऑर्फन केयर वकास वहीद और जिले सदर अल खिदमत फाउंडेशन डॉक्टर सुहेल फारूक समेत दीगर शख्सियात की शिरकत। मजीद तफसीलात जानते हैं रमजान मिर्जा से। जी रमजान, बताइएगा। बिल्कुल, अल खिदमत फाउंडेशन की जानिब से चैरिटी डिनर का इनेकाद किया गया, जिसमें जंग से ताल्लुक़ रखने वाले कारोबारी शख्सियात समेत जो सियासी और दीगर शख्सियात थीं उन्होंने भी शिरकत की और अपनी जेब के मुताबिक बढ़ चढ़ कर इस चैरिटी डिनर का हिस्सा बने। हमारे साथ इस वक्त अल खिदमत फाउंडेशन के ज़िले सदर डॉक्टर सुहेल फारूक मौजूद हैं, से बात भी करते हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा, यकीनन अल खिदमत फाउंडेशन की खिदमात ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी हमें नज़र आ रही हैं, जो सुनने वाले हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रगुजार हूँ कि उसकी मेहरबानी से एक बहुत कामयाब प्रोग्राम यहाँ मुनक़िद हुआ और हमारी टीम ने बड़ी मेहनत से काम किया और इस प्रोग्राम को कामयाबी से हमकनार किया। जंग के दर्द दिल रखने वाले मुखय्यर हजरात का भी मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने दिल खोल कर यहाँ अतियात जमा करवाए और हमारा जो टारगेट था 15 करोड़ का, अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसको अचीव किया। अपनी डॉक्टर्स कम्युनिटी का भी मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इस काम में बढ़ चढ़ कर ताउन किया। अल खिदमत फाउंडेशन का एक बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड है और लोगों का पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान से बाहर भी अल खिदमत फाउंडेशन पर एक एतमाद है और इंशाअल्लाह हम इस एतमाद के रिश्ते को मज़ीद मजबूत करेंगे। और हर साल की तरह आज का भी जो चैरिटी डिनर था, ये एक कामयाब डिनर जो है मुनक़िद हुआ यहाँ पर। बिल्कुल यकीनन ऐसा ही है। मलिक साहब, क्या पैगाम देना चाहेंगे जंग के वासियों को अल खिदमत फाउंडेशन के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस मौके पर यही कहूँगा कि ये यतीम बच्चों की कफालत का जो प्रोग्राम है, इसमें तमाम ताजरों को और शहरियों को बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। मदर भाई, क्या कहना चाहेंगे इस प्रोग्राम के हवाले से? क्या पैगाम देना चाहेंगे? अल खिदमत फाउंडेशन में अतियात की कितनी ज़रूरत है?
جی یہ بہت ہی خوبصورت کام ہے اور یہ الخدمت کا پلیٹ فارم جو ہے یہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے اور ہم سب کو بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لینا چاہیے. ان کا چیریٹی ڈنر تھا جس میں الحمدللہ ان کا جو ہے وہ ایک جو ٹارگٹ انہوں نے سیٹ کیا ہے وہ کسی حد تک پورا. اللہ پاک سے دعا ہے. فہیم بھائی ایک آخری پیغام آپ کی جانب. آخری پیغام یہی ہے کہ میں نے ان کے ساتھ سلام میں بھی کام کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بڑے اچھی یہ الخدمت فاؤنڈیشن نے بڑا اچھا کام کیا اور جو آج یہ انہوں نے چیریٹی ڈنر کیا اس میں سب نے یہ ثابت کیا ہے کہ واقعی ہی یتیموں و مسکینوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں. بہت ضروری ہے کہ سننے والے جو ہیں وہ جہاں پہ بھی دیکھتے ہیں کیونکہ پاکستان سمیت پوری دنیا میں الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے وہ کہیں پر بھی دکھی انسانیت موجود ہے تو یہاں یہ مرہم رکھنے کے لیے تیار ہیں. تو ذمہ داری ہے کہ جہاں پر بھی ممکن ہو جیسے بھی ممکن ہو الخدمت فاؤنڈیشن کا حصہ بنے. اب آپ کو بتائیں کہ شورکوٹ کینٹ پریس کلب 2026 کے عہدے دوران بلا مقابلہ منتخب. وائس چیئرمین شورکوٹ کینٹ بورڈ چوہدری زاہد مصطفیٰ پریس کلب کے سرپرستی اعلیٰ منتخب. ندیم چوہدری چیئرمین پریس کلب، ڈاکٹر نعیم طاہر صدر، توقیر حسین سینئر نائب صدر منتخب ہوئے. شتیاق احمد نائب صدر، قمر گیلانی جنرل سیکرٹری، محمد ادیب جوائنٹ سیکرٹری منتخب ہوئے. حاجی عبدالکلام ایڈیشنل جوائنٹ سیکرٹری، عدنان جاوید فائنانس سیکرٹری، ندیم طاہر سیکرٹری اطلاعات، چودھری محمد ارشد ایڈوکیٹ لیگل منتخب. پریس کلب کے 7 ایگزیکٹو ممبران ہوں گے. اس موقع پر صدر شورکوٹ سٹی پریس کلب رانا شاہد محمود، نائب صدر رائے رجب بٹی بھی موجود تھے. صدر شورکوٹ سٹی پولیس کلب رانا شاہد محمود کا کہنا تھا صحافی برادری میں اتفاق بہت ضروری ہے. سرپرستی اعلیٰ پریس کلب چوہدری زاہد مصطفیٰ کا پریس کلب کی بہتری کے لیے 50,000 روپے دینے کا اعلان بولے. صحافیوں کی آواز اٹھانے سے بہت سارے مسائل بآسانی حل ہو جاتے ہیں. فخر پاکستان، فخر فیصل آباد. آئی ٹی میں پاکستان کا نام دنیا بھر میں روشن کرنے والی عرفہ کریم رندھاوا کا آج یوم پیدائش. عرفہ کریم 2 فروری 1995 کو فیصل آباد کے گاؤں رام دیوالی میں پیدا ہوئی. محض 9 سال کی عمر میں سافٹ ویئر سرٹیفکیٹ حاصل کر کے عالمی شہرت پائی. اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.